अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? आप सब लोग जानते हैं जैसे कि हम हमेशा आपके लिए लेकर आते हैं बहुत ही अच्छे अच्छे डिफरेंट टॉपिक्स पे और बहुत ही अच्छी स्टोरी वाले नॉवेल्स। तो आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आपका मोस्ट फेवरेट नॉवेल दहकता सहरा की न्यू एपिसोड। मुबारक हो। आखिरकार जुन्नून उसामा के 6 साल की हिजरत ख़त्म हुई। जो वो दहकता सहरा में नंगे पैर घूम रहा था 6 साल से, आखिरकार ये जो उसका सफ़र है वो ख़त्म हुआ और उसको जरनीन मिल ही गई। भले से जरनीन जो है उसका मिजाज बिल्कुल भी जो है ना नीचे नहीं आ रहा, लेकिन बहरहाल दोनों का निकाह हो गया और जुन्नून की 6 साल की हिजरत जो है वो इख्तिताम पजीर हुई। देखते हैं आज क्या होता है एपिसोड में। जल्दी से एपिसोड को लाइक कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, रिव्यूज़ दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सकें। नॉवेल है दहकता सहरा, राइटर हैं सारा। एपिसोड नंबर है 32। स्टडी रूम की फ़िज़ा सिगरेट के धुएं से भोजल थी। नीम तारीकी में सोफे पर दराज वो किसी गहरी सोच में गुम सिगरेट पर सिगरेट फूंक रहा था। बाहर रात अपने पर फैला चुकी थी और चांद पूरी आबोताब से रोशन था। गए सालों में वो क्या से क्या हो गया था, लेकिन दिल में चुभती कसक किसी तौर ख़त्म होने में नहीं आ रही थी। खुलकर सांस लेना मुहाल था। आज जब सब कुछ उसके पास था जिसकी उसे चाह थी, तब भी सुकून कहीं नहीं था, या शायद सुकून भी नैना की तरह उस पर मेहरबान होने के लिए रजामंद नहीं था। ऐसा क्या करता कि वह घूम कर वहीं आ ठहरता जहाँ से इस सब का आगाज़ हुआ था। लेकिन वो सब कभी हुआ है? जिसकी इंसान को चाहो मिलता वही है जो उसके मुकद्दर में होता है। उसे भी वो सब मिला था जिसकी चाह की थी और जो उसके मुकद्दर में था, लेकिन कहीं कमी थी जो उसे सांस नहीं ले देने दे रही थी। सही। तुम सबके लिए हैदर नवाज इतना अर्जा है तो ठीक है, अगर मेरा जाना इतना गैर अहम है तो मैं चला जाता हूँ। लेकिन एक बात याद रखना जुन्नून उसामा, मैं वापस मुड़कर नहीं आऊँगा। जहन के चारों तरफ से ये बाज़गश्त उभरती उसे बेचैन कर गई। स्याह आंखों में सुर्खी सी उभरी थी और शायद आंखों के गोशे नम भी हुए थे। लब भींचते उसने जारहाना अंदाज में सिगरेट एश ट्रे में मसला। एक मेरे कह देने से वो चला गया। क्या इतना ही एतबार था उसे, या इतनी ही मोहब्बत थी? तनफ्फुर से सोचते उसने सर झटका। दिल में कहीं टीस सी उठी थी। हाथ बढ़ाकर टेबल पर रखी तस्वीरों को उठाया जहां वो जिंदगी से भरपूर लम्हे कैद थे, जहां वो उसके साथ था। फरार तुम्हारे लिए आसान थी, तभी चले गए और पीछे मुड़कर देखा तक नहीं। ये तक नहीं सोचा कि मुझे तेरी कितनी ज़रूरत थी। तस्वीर में मौजूद हैदर को दर्दीदा नज़रों से देखते उसका लहजा मध्यम था। स्याह आंखें दहक रही थी। या शायद मैं ही इस सब की वजह। लेकिन एक बार तो मुड़कर देखते, मैं उसी राह पर खड़ा हूँ। उंगली से उसका मुस्कुराता चेहरा छूते वो अजियत की भट्टी में सुलग रहा था। दिल उसे गले लगाने को तरस रहा था जिसे उसने अपने हाथों से दूर भेजा था। मगर क्या इस बार कुदरत उस पर रहम करती या नहीं? क्या वो उसे कभी मिलता? ये सवाल किसी अन्नी की मानंद सीने में फंसा हुआ था। मुट्ठियाँ भींचते उसने गहरे सांस लेकर खुद को कंपोज किया, वरना दिल जख्मी परिंदे की मानंद फड़फड़ा रहा था। इससे पहले वो मजीद भी इख्तियार होकर कोई नुकसान करता, सरहद से राह फरार इख्तियार करते। इंटरकॉम दबाया। सेकंड के 1000वें हिस्से में बख्श हाजिर हुआ था। यस सर। सर झुकाए वो मुअद्दब लहजे में बोला, मुझे रूम में जाना है। तस्वीरें वापस रखते उसने बालों में हाथ फेरते संजीदगी से कहा। लहजे में बेचैनी का अंसर भी नुमाया था। बख्श सर हिलाते आगे बढ़ा और थोड़ी देर बाद उसे व्हीलचेयर पर बिठाए रूम के बाहर छोड़ा। तुम जाओ। बंद दरवाजे को देखते वो धीरे से बोला। आंखों में गहरी सोच की परछाइयाँ थी। ओके सर, गुड नाइट। वो सरअत से हुक्म की तामील में गायब हुआ। गहरा सांस लेते लॉक खोलते वो अंदर की तरफ बढ़ा जहाँ साइड लैम्प की रोशनी के अलावा अंधेरा था। बेड पर महवे ख्वाब उसका वजूद उसामा को खुशगवार हैरत में मुब्तला कर गया था।
اسے تو لگا تھا وہ ضرور کوئی سین کریٹ کرے گی، مگر اسے یوں بے خبر سوتا پا کر وہ حیران رہ گیا تھا۔ اچانک دماغ میں کچھ کلک ہوا، ضرور رانیہ نے نیند کی دوا دی ہوگی، جبکہ اس نے بخار کی دوا دینے کا کہا تھا۔ بہرحال جو بھی تھا اسے پرسکون کر گیا تھا۔ دھیرے سے بنا کسی آہٹ کے وہ عین اس کے بائیں جانب آ رکا۔ کمرے میں دبی اس قالین ہونے کی وجہ سے پہیوں کی آواز نہ ہونے کے برابر تھی۔ تھوڑی جدوجہد کے بعد وہ بیڈ پر لیٹنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ سینے تک کمبل میں چھپا اس کا وجود اس وقت زرد رنگ کے لباس میں ملبوس تھا۔ دھیرے سے کھسکتے ہوئے اس کے قریب ہوا۔ لیمپ کی روشنی میں اس کا وجود بھی زرد پھول کے مشابہ لگ رہا تھا۔ گالوں پر سایہ فگن لمبی پلکیں، آپس میں پیوست یاقوتی لب اور آوارہ لٹیں، اس سب نے مل کر اسے مبہوت کیا۔ دلکشی سے مسکراتے وہ ہلکا سا جھکا تو اس کے دل فریب نقوش نے اسے باندھ لیا۔ کتنا تڑپا تھا وہ اس کے لیے، اور وہ جان بوجھ کر اس کی نگاہوں سے اوجھل رہی۔ کیا تھا اس میں جو اس کا دل اپنے پورے ایوانوں سے اس کے سامنے جھکتا اسے خاک کر گیا؟ وہ آج تک اس کا جواب نہیں جان پایا تھا۔ کبھی لگتا اس کا سانولا رنگ متوجہ کرتا ہے، اور کبھی لگتا اس کی بری آنکھیں اپنی اور کھینچتی ہیں، لیکن جو بھی تھا ذوالنون اسامہ کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر گیا تھا۔ خواب سا لگ رہا ہے تمہارا یوں میری پناہوں میں ہونا۔ اس کی بند آنکھوں پر نرمی سے انگلی کا لمس چھوڑتے وہ خوابناک لہجے میں بولا۔ سیاہ آنکھوں میں یہ دلکش منظر دیکھتے جذبات کا سمندر ٹھانٹے مار رہا تھا، اور لبوں پر مسرور سی مسکراہٹ رقم تھی۔ انگ انگ سرشار تھا۔ ان آنکھوں نے مجھے 6 سال پہلے اسی کوریڈور میں چکر لیا تھا جہاں ہم پہلی بار ملے تھے۔ جذبات کی شدت سے مغلوب ہوتے وہ انکہے راز افشاں کرتا اس کی بند آنکھوں پر جھکا۔ نرمی سے اپنے لبوں کا لمس چھوڑتے وہ کہیں اور تھا، جہاں صرف محبت تھی جو آج فاتح ٹھہری تھی، جہاں سکون تھا، جہاں کائنات کے سبھی رنگ رقص کر رہے تھے۔ ان لبوں کا کپ کپانا مجھے وہیں خاک کر گیا تھا۔ اس کے لبوں پر نظر جمائے وہ بوجھل لہجے میں بولا۔ اس کی آنکھیں جذبات کی شدت سے دہک رہی تھیں۔ ایک نظر اس کی بند پلکوں پر ڈالتے وہ نرمی سے جھکا، اس کے لبوں پر اپنا سلگتا لمس چھوڑتے اس کا دل دھڑکنا بھول گیا تھا۔ کیا اس سے بڑھ کر دل فریب کوئی احساس تھا؟ اس کا قرب اور اس کے دلکش نقوش اسے بے خود کرتے چلے گئے۔ دھڑکنیں بے ہنگم تھیں۔ یہ احساس ہی جان لیوا تھا کہ وہ آج اس کے اس قدر قریب تھی۔ دل کی دھڑکنیں الگ ہی لے پر دھڑکتی اسے پاگل کر گئی۔ آنکھوں میں کہیں نمی سی ابھری تھی، تبھی سختی سے پلکیں میچتے وہ اس کی بے داغ پیشانی پر جھکا اور وہاں اپنا دہکتا لمس چھوڑا۔ تم ذوالنون اسامہ کے زندہ ہونے کی وجہ ہو نینا، تمہارے بنا شاید میں زندہ لاش کے مترادف تھا۔ ایک بار پھر اس کی پیشانی چھوتے وہ اسے اپنے حصار میں قید کرتا آنکھیں میچ گیا۔ جذبات کو بیان کرنا ناممکن تھا، اور اگر ممکن تھا بھی تو وہ بیان نہیں کر سکتا تھا۔ منہ اس کے بالوں میں چھپاتے وہ اس کی خوشبو میں گم ہوتا نیند کی وادیوں میں اترتا چلا گیا، اور وہ اس کی شدتوں سے انجان ہی رہی۔ اگر جان جاتی تو شاید خاک ہو جاتی، لیکن ابھی شاید کاتب تقدیر کو کچھ اور امتحان مقصود تھے۔ سرکاری ہسپتال میں ویسا ہی ماحول چھایا ہوا تھا جیسا ہمیشہ رہتا تھا، ویسی ہی وحشت اور خاموشی جو ہڈیوں تک کو سرد کر دیتی تھی۔ ایسے میں ریسیپشن پر کھڑا وہ اس ایکسیڈنٹ کے بارے میں جاننے کی کوشش کر رہا تھا جو 6 سال پہلے ہوا تھا، لیکن وہ کوئی بھی ریکارڈ شیئر کرنے سے قاصر تھے کیونکہ یہ رول کے خلاف تھا۔ دیکھیں، پلیز سمجھنے کی کوشش کریں، جس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ میری کزن تھی زرنین ریحان۔ آپ پلیز چیک کریں۔ کاؤنٹر پر دھرے ہاتھوں کو مسلتے وہ بے چینی سے بولا تو ریسیپشنسٹ نے غور سے اس کا پریشان چہرہ دیکھتے کمپیوٹر پر کیز دبائیں جہاں پیشنٹس کی ساری ہسٹری موجود تھی۔ دیکھیں سر، یہ بہت مشکل کام ہے۔ آپ اگر اس سال میں ہونے والے ایکسیڈنٹس کے بارے میں جاننا چاہتے تو میں بآسانی بتا دیتی، بٹ اب 6 سال پرانا کیس میں کیسے ڈھونڈوں؟ یہاں تو میں پچھلے سال ہی آئی ہوں، مجھ سے پہلے پتہ نہیں کتنی ریسیپشنسٹ آئی ہوں۔ تھوڑی دیر تک ڈھونڈنے کے بعد وہ تفصیل سے بولی تو وقاص کی تمام امیدیں دم توڑ گئیں۔ اب وہ کیا کرے، کیسے اس راز کو افشا کریں؟ رکیں سر، یہاں کی ہیڈ نرس ہیں، وہ پچھلے کئی سالوں سے یہاں کام کر رہی ہیں، شاید وہ کچھ جانتی ہوں۔ ماتھے پر ہاتھ رکھے وہ گمسم سا اس سے پہلے پلٹتا کہ عقب سے ابھرتی اس لڑکی کی آواز اسے چونکا گئی۔
सरहद से पलटा। तो वो कहाँ है, आप प्लीज़ उन्हें भी बुला दें। वो बेचैनी से बोला तो उसने सर हिलाते फ़ोन उठाया। वो आ रही हैं। वो उसे इत्तला देती अपने काम में मशगूल हो गई। 15 मिनट का वो इंतज़ार वकास की ज़िंदगी का तवील तरीन इंतज़ार था। और फिर सामने से एक फरबही माइल औरत चली आई जो नर्स के मखसूस लिबास में मौजूद थी। यस सर। रिसेप्शनिस्ट के करीब आते ही वो सारा मामला सुनने के बाद वकास की तरफ मुतवज्जा हुई। मुझे दरअसल 6 साल पहले 7 जून को हुए एक एक्सीडेंट की डिटेल्स चाहिए। ये लड़की थी जिसकी एक्सीडेंट में डेथ हुई थी। क्या आप कुछ बता सकती हैं इस एक्सीडेंट के बारे में? आई मीन कोई ऐसी बात जो गैर मुतवक्का हो। बेकरारी से बोलते वो उन्हें जर्री की तस्वीर थमा गया, जिसे देखते ही वो सोच में पड़ गई। दरअसल किसी भी पेशेंट को याद रखने की कोई ना कोई वजह होती है, और ये उस दिन एक्सीडेंट की वजह से लाई गई थी। और ये अकेली नहीं थी, बल्कि इस एक्सीडेंट का शिकार एक और लड़की भी हुई थी। डॉक्टर खलील ने उन्हें ऑपरेट किया था, और ये वाली लड़की तो साफ बच गई थी, बल्कि अगले ही दिन इसे इसकी वालदा डिस्चार्ज करवा कर ले गई थी। गौर से तस्वीर को देखते वो सारी हकीकत बयान करती वकास को गोया हवा में मुअल्लक कर गई। कदमों से ज़मीन खिसक गई थी, दिमाग सनसना उठा था उनकी बात सुनकर। ऐसा मुमकिन था? वालिदा बेयकीनी से उसे लब फड़फड़ाए। जी वालिदा ही थी, उनके साथ जो अगले दिन उन्हें डिस्चार्ज करवा कर ले गई थी। शदोमत से इस बात की तस्दीक की गई तो उससे अपना सर घूमता हुआ महसूस हुआ। देखें, इनकी वालिदा की डेथ हो गई थी इस एक्सीडेंट से 1 हफ्ता पहले। फिर वालिदा क्या वो ये थी? वो उलझे हुए लहजे में सवालिया हुआ तो वो भी उसकी बात सुनकर हैरान हुई। फिर कुछ सोचकर जाहिदा बेगम की तस्वीर निकालकर उन्हें दिखाई। नहीं, ये तो नहीं थी, वो कोई और थी। पुरयकीन लहजे में बोलती वो उसे गूंगा कर गई। फिर वो औरत कौन थी? ये सवाल बड़ी शिद्दत से उभरा था। उनका चेहरा देखते उसका रुआं रुआं कांप उठा था। तो क्या जिसे उन्होंने दफन किया वो कोई और थी? क्या कोई फ़ोन नंबर, एड्रेस या कुछ और है जिससे उनका पता चल सके? उनका चेहरा देखते वो शिद्दत से बेचैनी से बोला, जिस पर वो सरनफी में हिला गई। दरअसल 2 साल पहले शॉर्ट सर्किट की वजह से सारा डाटा चल गया, तो कुछ भी मिलना नामुमकिन है। आप डॉक्टर खलील से पूछें, उन्हें शायद पता हो। फ़ोटो उसे वापस करते हुए उसका हैजान आमेज चेहरा देखती नरमी से बोली, जी ज़रूर, मैं पता कर लूँगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया इतनी मालूमात के लिए। ममनून ममनूनियत से बोलते बाहर निकला। यहाँ आते वक्त दिमाग जितना उलझा हुआ था, अब वापसी पर उतनी ही दिमाग की चूलें हिल रही थीं। जो कुछ पता चला था नाकाबिले यकीन था, लेकिन यकीन ना करने की भी कोई वजह सामने नहीं थी। और सबसे बढ़कर जो उसने देखा वही सब पर भारी था। अब जो भी पता चलना था डॉक्टर खलील से ही चलना था। इग्निशन में चाबी घुमाते उसका रुख डॉक्टर खलील के घर की तरफ था। अस्सलामुअलैकुम बरखुरदार, कैसे हो? और आसिफ कैसा है? बहुत वक्त हो गया, उससे मुलाकात नहीं हुई। वो डॉक्टर साहब के लाउंज में बैठा इंतज़ार कर रहा था जब वो मुलाजिम की इत्तला पर अंदर आते खुशदली से बोले, वालेकुम अस्सलाम अंकल, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और डैड भी ठीक है। मैं दरअसल यहाँ आपसे कुछ पूछने आया हूँ। उनसे मुसाफा करते वो तमहीद पर वक्त ज़ाया किए बिना संजीदगी से बोला तो खलील साहब भी ठटक गए। क्या बात है वकास, खैरियत है ना? बगौर उसका बेचैन चेहरा देखते वो कुछ परेशान हुए। आसिफ साहब से उनके पुराने ताल्लुकात थे, और बच्चों को वो ज़ाती तौर पर भी जानते थे। ऐसे में वकास का उलझन भरा चेहरा उन्हें कुछ मशकूक कर गया। जी खैरियत है अंकल, मुझे दरअसल आपसे ज़री के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए थी। कुर्सी पर आगे होकर बैठते वो बेकरारी से बोलता उन्हें साकित कर गया। ज़री के बारे में? इतने सालों बाद? और जानना क्या है तुमने? आंखें सुकेड़ कर उसका जायजा लेते वो हैरत से बोले, इतने सालों बाद ज़री के हवाले से पूछताछ उन्हें भी परेशान कर गई थी।
جی زری کے بارے میں، اور مجھے یہ جاننا ہے کیا وہ زری ہی تھی یا کوئی اور؟ آئی مین آپ شیور ہیں وہ زری ہی تھی؟ لبوں پر زبان پھیرتے اس سے جتنا آسان ہو سکا اس نے بیان کر دیا، لیکن اس کی عجیب و غریب بات نے انہیں الجھا دیا۔ دل تیزی سے دھڑکا تھا۔ کیا مطلب ہے وکاس؟ وہ زری ہی تھی، آئی ایم ڈیم شور، اور اتنے سال گزر جانے کے بعد اب تمہیں جا کے خیال آ رہا ہے کہ وہ زری تھی بھی یا نہیں؟ اب کہ وہ نظریں چرا کر کچھ ناراضگی سے بولے، نہیں انکل، وہ زری نہیں تھی، اور وہ زری ہو بھی کیسے سکتی تھی؟ میں نے کل اسے گاڑی میں دیکھا ہے، وہ زندہ ہے۔ آپ سوچئے نا، ضرور کچھ ایسا ہوا ہوگا جو غیر معمولی ہو یا کچھ بھی۔ وہ تیزی سے ان کی بات کاٹتے سارا سچ بیان کرتا انہیں سنسنا گیا۔ وہ ساکت سے اس کا چہرہ دیکھتے رہ گئے، چپتی نظروں سے اس کا چہرہ دیکھتے ان کے لب خاموش تھے۔ اس کے چہرے پر صاف لکھا تھا کہ وہ سچ بول رہا تھا۔ مگر میں نے خود اسے ہینڈل کیا تھا، ایسے کیسے پاسبل ہو سکتا ہے؟ لبوں پر زبان پھیرتے وہ وسوخ سے بولے، لیکن وہ سرد سے ان کی بات کاٹ گیا۔ ایسا ہو سکتا ہے انکل، میں نے کل خود اپنی آنکھوں سے اسے دیکھا تھا۔ آپ پلیز یاد کریں کچھ بھی۔ اس کا لہجہ پر یقین تھا، تبھی وہ خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھتے رہ گئے، جہاں بے چینی بے قراری رقم تھی۔ آپ کچھ بول کیوں نہیں رہے انکل؟ کافی دیر انہیں یوں چپتی نظروں سے اپنی طرف متوجہ پا کر وہ جز پوس ہوا۔ دیکھ رہا ہوں کہ تمہیں کب سے اس کی اتنی فکر ہونے لگی۔ اس کے چہرے پر نظریں جمائے وہ بولے تو لہجہ خطرناک حد تک سرد تھا، جس نے اسے چونکا دیا۔ مطلب؟ الجھ کر پوچھتے وہ انہیں طنزیہ مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ مطلب یہ کہ وقاص احمد، تمہاری والدہ اور بہن نے زری کو مارنے کی سازش کی تھی، لیکن یہ قدرت کو منظور نہیں تھا، تبھی وہ بچ گئی۔ آگ برساتے لہجے میں بولتے وہ اسے کسی پاتال میں غرق کر گئے تھے۔ بے یقینی سے ان کا چہرہ دیکھتے وہ کسی خلا میں معلق تھا۔ آپ؟ بہت کچھ کہنے کی چاہ میں اس کے لب محض پھڑپڑا کر رہ گئے۔ ہاں یہ سچ ہے کہ وہ لڑکی زری نہیں تھی، وہ اس ایکسیڈنٹ میں زندہ بچ گئی تھی، اسے بچانے والا میں ہی تھا، اور اب وہ محفوظ جگہ پر پچھلے 6 سالوں سے رہ رہی ہے۔ اس کا سفید چہرہ دیکھتے وہ طنزیہ مسکرا کر سارا سچ بیان کرتے اسے ساکت کر گئے تھے۔ پھٹی پھٹی نظروں سے انہیں دیکھتے اس کے دماغ میں دھماکے ہو رہے تھے۔ جو کچھ بتایا گیا تھا ناقابل یقین تھا، تبھی تو وہ سنسا انہیں دیکھتا رہ گیا۔ آج کی ایپیسوڈ یہاں پر ختم ہوتی ہے، پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ آپ لوگوں کو بتا دوں کہ کل رات 9 بجے اس کی فائنل میگا ایپیسوڈ آئے گی، تو ابھی اس کی 3 4 5 جتنی بھی ایپیسوڈ بچی ہیں وہ آج میں اس کی پوری کر دوں گی۔ شاید لیٹ نائٹ بھی میں اس کی ایپیسوڈز لگاؤں اور کل دوپہر میں بھی، کیونکہ کل رات 9 بجے مجھے اس کی فائنل ایپیسوڈ لگانی ہے۔ تو چینل کو سرچ کرتے رہیے گا۔ پھر ملوں گی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔